Hidayah Islamic International School is a blend of modern and Islamic curriculum. Admissions open. Mehndipatnam, Santosh Nagar, Sun City, Bahadurpura, Hyderabad. अस्सलामुअलैकुम, KBN स्पीड न्यूज़ में आप तमाम का इस्तकबाल है। आइए देखते हैं 20 अगस्त 2021 की टॉप 20 न्यूज़। अफगानिस्तान में 20 साल से तवील जंग ख़त्म कराने में ख़तर का अहम किरदार। अमेरिका और तालिबान के दरमियान अमन मुज़ाकरात की मेज़बानी हो या दीगर इलाक़ाई मामलात, अरब मुल्क क़तर गुज़िश्ता कई बरसों से आलमी सियासी मंजरनामे पर मुतहर्रिक है। खित्ते के बाज़ ममालिक के साथ कशीदा ताल्लुक़ात के बावजूद गुज़िश्ता बरस फरवरी में अमेरिका और तालिबान के दरमियान अमन मुआहदे की राह हमवार करवाने वाले इस मुल्क को अफगानिस्तान में तालिबान के कब्ज़े के बाद अब भी अहम समझा जा रहा है। अफगानिस्तान की तामीर नौ के लिए चीन के ताउन का खैर मकदम। तालिबान के सियासी दफ्तर के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने कहा कि अफगानिस्तान में अभी इख्तिदार का खला है, इसलिए मुल्क में सबसे पहले जामे हुकूमत के क़याम की ज़रूरत है। चीनी मीडिया को दिए गए इंटरव्यू में सुहेल शाहीन ने कहा कि चीन अफगानिस्तान में अमन और मुफाहिमत को फ़रोग़ देने में तामीरी किरदार अदा कर सकता है। तालिबान का अफगान इस्लामी अमारात के क़याम का ऐलान, तमाम ममालिक के साथ बेहतर सिफारती और तिजारती ताल्लुक़ात क़ायम करने का अज़्म। तालिबान तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने दिया बयान। अफगानिस्तान में हिंदुस्तान अपनी मौजूदगी बरकरार रखे, तालिबान लीडर की पेशकश। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में तैनात भारतीय सिफारत खाने के मुलाजिमीन अब नई दिल्ली वापस आ गए हैं। बताया जा रहा है कि हिंदुस्तानी सिफारत खाने के मुलाजिमीन को तालिबान ने अपने सिक्योरिटी कोर के तहत एयरपोर्ट पर ले गए थे। इसी असना अब ये इंकशाफ हुआ है कि तालिबान रहनुमाओं ने हिंदुस्तानी हुकूमत से अफगानिस्तान में अपनी सिफारती मौजूदगी बरकरार रखने की ख्वाहिश की इजहार किया। इस हवाले से एक तजवीज़ खुद तालिबान के सीनियर लीडर शेर मोहम्मद अब्बास ने पेश की थी, जिन्होंने हिंदुस्तान में इंडियन मिलिट्री अकेडमी में तालीम हासिल की थी। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को वज़ीर आज़म की खिराज अक़ीदत। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने यौम आशूरा पर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अजीम शहादत को याद किया। उनकी हिम्मत के साथ साथ इंसाफ के लिए उनके अज़म को भी याद किया। एक ट्वीट में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा, हम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अजीम कुर्बानियों को याद करते हैं और उनकी जुरात के साथ साथ इंसाफ के लिए उनके अज़म को भी याद करते हैं। उन्होंने अमन और समाजी मसावत को हमेशा अहमियत दी। यौम आशूरा पर हिंदू मुस्लिम नौजवानों ने खून अतिया कैंप कर कायम की मिसाल। यौम आशूरा पर ताज़िया निकालने और ढोल की आवाज़ों के बीच लाठियां भाजने की रिवायत पुरानी है। बहुत से लोग मातम करके भी गम हुसैन को ताज़ा करते हैं और बाज़ जंजीरों से सीना कोबी करके खून बहाते हैं, मगर मध्य प्रदेश के चंदेरी में ज़रूरतमंद मरीजों के लिए खून देकर एक नई रिवायत का आगाज़ किया गया। यह खून अतिया कैंप हिंदू मुस्लिम एकजहती की एक मिसाल बन गया, क्योंकि सभी मज़ाहिब के लोगों ने शिरकत की और अपना खून देकर इस खून की याद ताज़ा की जो यौम आशूरा पर मैदान करबला में हक़ और इंसाफ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बहा था। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की याद में जिस खून अतिया कैंप का एहतमाम किया गया था, इसमें शामिल होने वालों में मुकामी MLA गोपाल सिंह चौहान भी थे, जो कि प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी थे। महाराष्ट्र के बल्ढाना में दर्दनाक सड़क हादसा, ट्रक पलटने से 13 मजदूरों की हुई मौत। महाराष्ट्र से एक दर्दनाक हादसे की खबरें मौसूल हो रही हैं, जिसमें दर्जन भर से ज्यादा अफराद की हलाकत की बात कही जा रही है। यह दर्दनाक हादसा महाराष्ट्र के जिले बल्ढाना में पेश आया। मौसूला इत्तलात के मुताबिक समृद्ध राज मार्ग मंसूबा के लिए मजदूरों को ले जा रही गाड़ी की पलट जाने से कम 13 लोगों की मौत हो गई। एक न्यूज पोर्टल ने भी पुलिस के हवाले से बताया कि इस हादसे में 13 मजदूरों की मौत हुई। मस्जिद के अंदर कौमी तराना गाने पर एतराज़, उत्तर प्रदेश में आलिम दीन के खिलाफ हुआ मुकदमा दर्ज। रियासत उत्तर प्रदेश के एक मारूफ आलिम दीन के खिलाफ पुलिस ने मस्जिद के अंदर कौमी तराना गाने पर एतराज़ करने के बहाने मुकदमा दर्ज कर लिया। ये वाक़ा शहर आगरा की 17वीं सदी की कदीम जामा मस्जिद आगरा में पेश आया। यौम आज़ादी के मौके पर बीजेपी के मुकामी लीडर अशफाक सैफी ने मस्जिद में अंदरूनी इलाके में दाखिल होकर कौमी परचम नस्ब करते हुए उसे लहराया और यहाँ कौमी तराना पढ़ा, जिस पर इलाके के मारूफ आलिम दीन 75 साला मुफ्ती कुदसी खुबीब रूमी ने मस्जिद के अंदर कौमी तराना पढ़ने को गैर इस्लामी करार दिया। इस पर मस्जिद कमेटी के एक रुकन और मुकामी लीडर हामी असलम कुरैशी पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई, जिस पर मुफ्ती रूमी के अलावा उनके फर्जंद हमदुल्लाह कुदसी के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कर लिया गया। DRDO में जंगी तैयारे को रडार से महफूज रखने की टेक्नोलॉजी हुई तैयार। डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन यानी DRDO ने फिजाइया के जंगी तैयारों को दुश्मन के रडार की पकड़ से बचाने के लिए एक जदीद टेक्नोलॉजी तैयार की है। DRDO के जोधपुर में वाक़े लेबॉरेटरी ने पुणे में वाक़े तंजीम की लेबॉरेटरी हाई एनर्जी मटेरियल रिसर्च लेबॉरेटरी के साथ मिलकर यह टेक्नोलॉजी तैयार की है। इस टेक्नोलॉजी के कामयाब तजुर्बात के बाद फिजाइया ने इसे अपने बेड़े में शामिल करना शुरू कर दिया है। उत्तर प्रदेश में इतवार के लॉकडाउन का सिलसिला हुआ खत्म, फैसला रक्षाबंधन से नाफिजुल अमल होगा। उत्तर प्रदेश में गुज़िश्ता कुछ महीनों से कोरोना के मामलों में हो रही कमी के पेश नज़र वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश में हफ्तावारी लॉकडाउन को खत्म करने की हिदायत जारी की। वज़ीर आला के नए अहकामात के मुताबिक इस रक्षाबंधन से यूपी को पूरी तरह अनलॉक कर दिया जाएगा।
افغانستان کے حالات سے ہندوستان کے موازنے پر بھڑکی مرکزی وزیر، کہا اویسی کو افغانستان بھیجو۔ افغانستان میں طالبان کے قبضے کو لے کر ہندوستان میں سیاسی بیان بازی شروع ہو گئی۔ ہندوستان اور افغانستان کے حالات کا موازنہ کیے جانے پر مرکزی وزیر شوبھا کرندلجیلانی نے آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے سربراہ اسد الدین اویسی کو ملک چھوڑنے کا مشورہ دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ اسد الدین اویسی کو افغانستان بھیج دینا بہتر ہے۔ اس سے پہلے ایک پروگرام کے دوران اسد الدین اویسی نے مرکزی حکومت کو لے کر کہا تھا کہ ہندوستان میں خواتین پر ظلم ہو رہے ہیں لیکن وہ افغانستان کی فکر کر رہے ہیں۔ افغانستان میں پھنسے ہندوستانیوں کے لیے اہم اطلاع، چند ہندوستانی اب بھی افغانستان میں پھنسے ہوئے ہیں، انہیں بھارت واپس بھیجنے کے انتظامات بھی کیے جا رہے ہیں۔ اس کے ایک حصے کے طور پر وزارت خارجہ نے حال ہی میں افغانستان میں پھنسے ہوئے ہندوستانی تارکین وطن کے لیے ایک اہم مشورہ جاری کیا ہے۔ کابل سے سفارت خانے کے تمام عملے کے نکلنے کے بعد MEA نے خصوصی افغانستانی سیل قائم کیا ہے تاکہ وہاں ہندوستانیوں کو حکومت ہند سے مدد لینے کے قابل بنایا جا سکے۔ افغانستان میں پھنسے ہندوستانیوں کے لیے خصوصی سیل نمبرز بھی جاری کیے گئے ہیں جس پر واٹس ایپ کر کے تفصیلات لی جا سکتی ہیں۔ واٹس ایپ نمبر ہے 8010611290۔ 15 دنوں کے اندر حیدرآباد 100% ٹیکہ اندازی والے شہروں میں ہوگا تبدیل، چیف سیکریٹری نے دیا بیان۔ چیف سیکریٹری سومیش کمار نے کہا ہے کہ حکومت آنے والے 10 سے 15 دن کے دوران حیدرآباد کو 100% ٹیکہ اندازی والا شہر بنانے کے لیے کام کر رہی ہے۔ پرگتی بھون میں سیکریٹری محکمہ صحت، کمشنر GHMC کے تحت 4 اضلاع کے کلکٹروں، GHMC کے کمشنروں، ڈپٹی کمشنروں، ڈسٹرکٹ میڈیکل ہیلتھ آفیسرز کے ایک ورکشاپ کو مخاطب کرتے ہوئے چیف سیکریٹری نے یہ بات کہی۔ یونیورسٹی آف حیدرآباد میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں ڈپلوما میں ایڈمیشنز۔ یونیورسٹی آف حیدرآباد کے سینٹر فار ڈسٹینس اینڈ ورچوئل لرننگ نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس، مصنوعی ذہانت اور مشین لرننگ نے 1 سالہ ڈپلوما کورس کے لیے درخواستیں طلب کی ہے، جسے خصوصی طور پر ورکنگ پروفیشنلز، انجینئرز، سافٹ ویئر اور IIT پروفیشنلز، مارکیٹنگ اور سیلز پروفیشنلز کے علاوہ مینیجرز اور نئے گریجویٹس کے لیے وضع کیا گیا ہے۔ اس پروگرام میں داخلے کے لیے اقل ترین اہلیت انٹرمیڈیٹ یعنی 10+2 میں میکس کے ساتھ کسی بھی ڈگری میں کامیابی رکھی گئی ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے فون نمبر 8080806983 پر کانٹیکٹ کریں۔ مزید 8 کلکٹریٹ کمپلیکسز افتتاح کے لیے ہے تیار، ایک ہی چھت تلے تمام سرکاری خدمات دستیاب رہیں گی۔ تلنگانہ کے مختلف اضلاع میں مزید 8 انٹیگریٹڈ ڈسٹرکٹ کلکٹریٹ کمپلیکسز بہت جلد عوام کے لیے کھول دیے جائیں گے۔ ریاستی حکومت نے عوام کو نہ صرف ضلع انتظامیہ سے مزید قریب تر کرنے بلکہ ایک ہی چھت کے نیچے تمام سرکاری خدمات کی دستیابی کو یقینی بنانے کے لیے ریاست کے اضلاع میں ان کمپلیکسز کی تعمیر شروع کی ہے، جہاں کئی کمپلیکسز کا افتتاح بھی عمل میں لایا جا چکا ہے۔ مزید 8 جو انٹیگریٹڈ ڈسٹرکٹ کلکٹریٹ کمپلیکسز کی تعمیر مکمل ہو گئی ہے، ان کے افتتاح کے لیے چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ کی منظوری کا انتظار ہے۔ افغانی اسٹوڈنٹس تک پہنچنے کے لیے عثمانیہ یونیورسٹی کا واٹس ایپ گروپ ہوا تشکیل۔ عثمانیہ یونیورسٹی میں اس کے حدود تک کالجوں میں زیر تعلیم تمام افغان طلباء کے ساتھ اجلاس منعقد کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور ان افغان طلباء تک پہنچنے کے لیے ایک واٹس ایپ گروپ بھی تشکیل دیا گیا جس میں کئی افغانی طلباء شامل ہیں۔ عثمانیہ یونیورسٹی کے ذرائع نے بتایا کہ یونیورسٹی کے تحت ملحقہ مختلف کالجوں اور خود عثمانیہ یونیورسٹی میں 158 افغانی اسٹوڈنٹس زیر تعلیم ہیں۔ ڈبل بیڈ روم مکانات فراہم کرنے کا مطالبہ، دلتوں نے کیا احتجاج۔ حیدرآباد کے کٹل منڈی علاقے میں دلتوں نے احتجاج کرتے ہوئے تلنگانہ حکومت کی جانب سے غریبوں کو فراہم کیے جانے والے ڈبل بیڈ روم مکانات کی اسکیم کے تحت انہیں مکانات الاٹ کرنے کا مطالبہ کیا اور بڑے پیمانے پر احتجاج بھی کیا۔ اس احتجاج کے نتیجے میں ڈبل بیڈ روم مکانات کے قریب کچھ دیر کے لیے کشیدگی پھیل گئی۔ بعض خاتون احتجاجیوں نے تحصیلداروں کے پیر بھی پکڑ لیے۔ RTC گریٹر حیدرآباد زون کی آمدنی میں اضافہ، لاک ڈاؤن کے نقصانات کی پابجائی، مزید نئی سروسز کا آغاز۔ تلنگانہ میں RTC کو خسارے سے بچانے کے لیے حکومت خرچ فراہم کرنے پر مجبور ہو چکی ہے، لیکن گریٹر حیدرآباد زون کی کارکردگی نے امید کی نئی کرن کا کام کیا ہے، جس کے نتیجے میں مستقبل میں RTC خسارے سے ابھرنے کی صلاحیت پیدا کرے گی۔ کورونا وبا کے آغاز کے بعد سے RTC کو بھاری نقصان ہوا، لیکن دیگر زونز کے مقابلے میں گریٹر حیدرآباد زون نے اپنی کارکردگی کو تقریباً معمول پر واپس لانے کا کام کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ مسافرین کی تعداد اور آمدنی معمول کے مطابق بحال ہو چکی ہے، جس کے نتیجے میں عہدیداروں کو امید ہے کہ گریٹر حیدرآباد زون آنے والے دنوں میں آمدنی کا ریکارڈ قائم کرے گا۔ کالج آف لینگویجز میں ایڈمیشنز۔ کالج آف لینگویجز کے مطابق کالج میں داخلوں کا عمل جاری ہے۔ OLCC عثمانیہ لینگویج سرٹیفکیٹ کورس، مماثل SSC، PTC پری ڈگری کورسز، مماثل انٹرمیڈیٹ، BA LM مماثل BA، BSc اور BCom اور MLA میں داخلوں کا عمل جاری ہے۔ ایسے طلباء و طالبات جو اورینٹل لینگویجز سے حصول ڈگری کے خواہش مند ہیں داخلہ لے سکتے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے فون نمبر 9247376648 پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ حیدرآباد میں غیر مجاز تعمیرات شہریوں کے لیے درد سر، GHMC کی خاموشی، عہدیداروں کی ملی بھگت، کارروائی سے قاصر۔ شہر میں غیر مجاز تعمیرات پر مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی جانب سے اختیار کردہ خاموشی اور عہدیداروں کو ملی بھگت کے ذریعے ہونے والی غیر مجاز تعمیرات شہریوں کے لیے مشکلات کا سبب بن سکتی ہے۔ اس لیے عہدیداروں کو ان تعمیرات کے خلاف کارروائی کے اقدامات تیز کرنے چاہیے، کیونکہ اگر ان غیر مجاز تعمیرات کو لوگ
धोखाधड़ी का शिकार होते हुए खरीदने लग जाते हैं, तो ऐसी सूरत में न सिर्फ अवाम बल्कि उन ओहदेदारों को भी मसाइल का सामना करना पड़ सकता है जो कि गैर कानूनी और गैर मजाज तामीरात पर खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। हिदाया जूनियर कॉलेज, कामयाबी दोनों जहां में। जेर निगरानी मिस्टर मोहम्मद रियासुद्दीन। रैंक ओरिएंटेड कोचिंग फॉर नीट, एमसेट, IIT and CA। लड़के और लड़कियों के लिए अलहायदा बिल्डिंग। चूज दीन, दुनिया विल फॉलोज यू। हिदाया जूनियर कॉलेज, एडमिशंस आर ओपन। मेहंदीपट्टम, हाफिज बाबा नगर, संतोष नगर, हैदराबाद। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।